शैतान बुज़ुर्ग, यानी सबसे बड़ा बुज़ुर्ग शैतान ये है। बड़ा बुज़ुर्ग का माना असल बड़ा उम्र रसीदा को बुज़ुर्ग कहते हैं। तो वो एक आदमी मुझे कहने लगा ये अरबी अजीब है कि शैतान को बुज़ुर्ग कहते हैं। मैंने कहा अरबी नहीं कहते, ये फ़ारसी में लिखा हुआ है, ये ईरानी कहते हैं उनके यहाँ शैतान बड़ा बुज़ुर्ग है। तो खैर ये तो वैसे मैंने बतौर लतीफ़े की बात कही है। तो ये 3 जमरात यहाँ पर वो कंकरी मारनी है। बाज़ दफ़ा वहाँ पर लोग बेहूदगी करते हैं, पाँव से चप्पल उतारी ज़ोर से मारा, शैतान है इसको मारो। हालांकि ये 3 मुक़द्दस मकामात हैं जो कबूलियत दुआ की जगह हैं। यहाँ पर दुआएं कबूल होती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये मारी तो फिर एक रमी से दूसरी रमी के दरमियान आपने दुआ फरमाई, ऐसे दूसरी से तीसरी के दरमियान आपने दुआ फरमाई। तो इनके मारने के बाद वहाँ पर जो दुआ मांगी जाए अल्लाह उन दुआओं को कबूल करते हैं। और बिस्मिल्लाह पढ़ के फिर अल्लाह अकबर करके कंकरियाँ मारनी है, इकट्ठी नहीं मारनी। हर आदमी ने एक एक कंकरी यूँ गिन के चुन के अलहदा मारनी है। उसमें एक बात ये याद रखें कि उसका जो अहाता है उसके अंदर जा पड़े, बस ज़रूरी नहीं कि उस सुतून को लगे या ना लगे। अंदर चली गई तो गोया आपका हुक्म शरीयत का आपने पूरा कर दिया। ये वो जगह है जहाँ इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को 3 मकाम पर शैतान ने रोकने की कोशिश की थी कि अपनी नन्ही सी मासूम सी जान है, छोटा सा बच्चा है इस्माइल, इसको उठाकर लेके जा रहे और कत्ल करने के लिए छुरी साथ लेकर, कोई अकल की बात करो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कंकर उससे आगे शुरू करना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिम मअदूदात फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैन फ़ला इस्मा अलैहि वमन तअख़्ख़र फ़ला इस्मा अलैहि लिमन इत्तक़ा फ़त्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नकुम इलैहि तुहशरून। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। वज़्कुरुल्लाह, अल्लाह को याद करो, फ़ी अय्यामिम मअदूदात, गिनती के दिनों में, फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैन, जिसने जल्दी की 2 दिन में, फ़ला इस्मा अलैहि, उस पर भी कोई गुनाह नहीं, वमन तअख़्ख़र फ़ला इस्मा अलैहि, और जिसने ताख़ीर की उस पर भी कोई गुनाह नहीं। लिमन इत्तक़ा, ये असल कानून तो तक़वे वालों के लिए है। वत्तक़ुल्लाह, अल्लाह से डरो, वअलमू, जान लो, अन्नकुम इलैहि तुहशरून, तुमने रब की तरफ लौटना है। तवज्जो फरमाएं, पहले हमारा सबक चल रहा था, पिछले इतवार चूँकि कुरान मजीद कुछ बच्चों का ख़त्म था, उनकी तकरीब भी थी, तो हमने उसे मुख्तसर कर दिया था। हज के अहकामात चल रहे हैं, उनमें से आज के दर्स में चंद मसाइल बयान किए गए हैं। उनमें से एक ये है कि जब आदमी हज का इहराम बांध कर जाता है तो उसने पहले दिन 8 को मिना में रात को क़याम करना होता है। 9 को हज का रुकन आज़म है वकूफ़ अरफात, मैदान अरफात में ठहरना, और वो ज़ोहर से लेकर सूरज गुरूब होने तक वहाँ रहना है। फिर उसके बाद वहाँ से निकलकर मुज़दलिफ़ा की तरफ आएंगे, जिसको ऊपर मशअरुल हराम के लफ्ज़ से कुरान मजीद ने ज़िक्र किया है। वहाँ पर आकर रात गुजारेंगे, मगरिब इशा इकट्ठी पढ़ेंगे, और फिर वहाँ से जमरात, छोटी छोटी कंकरियाँ जो एक बड़े चने या
खजूर की छोटी गुठली के बराबर हो, इस तर्ज के वहाँ से कंकरियाँ चुननी हैं। हर आदमी कम अज़ कम एक कम 50 कंकरियाँ ज़रूर लेता है। वो आगे जाकर रमी जमरात कहते हैं, शयातीन की वो जगह जहाँ इब्राहीम अलैहिस्सलाम को शैतान ने रोकने की कोशिश की थी, वहाँ जाकर ये कंकरियाँ मारी जाती हैं और ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मसनून अमल है। अब जब 10 की सुबह होती है तो सबसे पहला काम यही है कि वहाँ से आप मिना आएंगे और मिना से ये शैतान को कंकरियाँ मारेंगे। उस दिन वहाँ आपने कुर्बानी भी करनी है, एहराम भी खोलना है, ये सारे मसाइल हैं। तो यहाँ पर ज़िक्र हो रहा है उस मिना के अहकाम में से एक हुक्म का कि अल्लाह का ज़िक्र वहाँ पर 3 दिन करना है। वो ये है कि 10 तारीख़ की सुबह को आप वहाँ पहुँचे तो 10 का दिन आपका वहीं गुज़रेगा, 11 भी 12 भी, ये 3 दिन आपने वहाँ ठहरना होता है। हत्ता कि कोई यूँ समझ लीजिए काबे का तवाफ़ करने के लिए बैतुल्लाह शरीफ चला भी जाए तो तब भी रात को वापस लौट आए और वहाँ आके क़याम करे। यहाँ सिर्फ़ अल्लाह का ज़िक्र खूब करना है। तो इसके 3 दिन हैं, 10, 11, 12। 10 का दिन कुर्बानी का छोड़ के आगे तशरीक के अय्याम आते हैं, 11 का दिन, 12 का दिन और फिर एक दिन आगे आता है 13 का। तो शरीयत ने ये हुक्म दिया कि जो शख्स इन दिनों में वहाँ अल्लाह का ज़िक्र कर रहा है तो फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैन फ़ला इस्मा अलैहि, अगर ये 2 दिन ज़िक्र पूरा करके शयातीन को कंकर मार के और वहाँ रहकर इबादत करके दुआएं करके अगर 12 को वापस चला जाए तो तब भी कोई हर्ज नहीं, और अगर 13 की रात ठहर जाता है तो 13 की सुबह को फिर इन जमरात की रमी करके चला जाए तो तब भी कोई हर्ज नहीं। यानी ये दोनों तरीक़े जायज़ हैं। 10 के बाद 2 दिन भी ठहरना है, 3 दिन भी ठहरना है। ये एक इबादत है रमी जमरात, इसको ज़रा समझें। रमी का माना होता है किसी चीज़ को फेंकना, रमा यरमी, ये हमारे मदारिस में सर्फ़ व नहव के जो उसलूब पढ़ाए जाते हैं उनमें से एक उसूल है। इसका माना है अरबी में फेंकना। और जमरात, जमर से इसका माना होता है छोटा सा कंकर, बड़ा पत्थर भी नहीं, बिल्कुल रेत का ज़र्रा भी नहीं, दरमियानी किस्म का जो पत्थर है ना छोटा सा, वो इतना जो मोटे चने के बराबर हो उसको मारना। पहले दिन सिर्फ़ एक शैतान को मारा जाता है। यूँ जब मिना से आप काबे की तरफ जाएं तो फिर वो 3 जमरात आते हैं। सबसे पहले एक जमरा आता है, उसे सुगरा भी कहते हैं, ऊला भी कहते हैं, छोटा। फिर दरमियान में एक आता है जमरा वुस्ता, दरमियानी। फिर आखिर में आता है जमरा उक़बा भी उसको कहते हैं, कुबरा भी कहते हैं। वहाँ पर मुख्तलिफ़ ज़बानों में नाम उनके लिखे होते हैं। फ़ारसी में वहाँ लिखा होता है शैतान बुज़ुर्ग, यानी सबसे बड़ा बुज़ुर्ग शैतान ये है। बड़ा बुज़ुर्ग का माना असल बड़ा उम्र रसीदा को बुज़ुर्ग कहते हैं। तो वो एक आदमी मुझे कहने लगा ये अरबी अजीब है कि शैतान को बुज़ुर्ग कहते हैं। मैंने कहा अरबी नहीं कहते, ये फ़ारसी में लिखा हुआ है, ये ईरानी कहते हैं उनके यहाँ शैतान बड़ा बुज़ुर्ग है। तो खैर ये तो वैसे मैंने बतौर लतीफ़े के बात कही है। तो ये 3 जमरात यहाँ पर वो कंकरी मारनी है। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मोजज़ा अज़ीम ज़ाहिर होता है। वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कंकरियाँ जहाँ से चुनी थी मुज़दलिफ़ा के मैदान से, वो एक मैदान है, वहाँ कोई बाहर से उठाकर कंकरियाँ डाली नहीं जाती। वैसे ग्राउंड हैं, प्लाट पड़े हैं, छोटी छोटी कंकरियाँ वहाँ पड़ी होती हैं। तो हर साल आप देखें लाखों दुनिया हज के लिए जाती है। अब बड़ी सख्तियों के बावजूद भी 20, 25, 30 लाख आदमी कहीं नहीं गया, वरना कुछ दौर था कि 50-50 लाख आदमियों ने भी हज किया है। तो
تو ہر آدمی وہاں سے 50-50 کنکریاں چنتا ہے. تو جہاں سے اتنے لاکھوں کی تعداد میں کنکر چنے تو وہاں تو کھڈے پڑ جانے چاہیے، لیکن کوئی گڑھا نہیں پڑتا. پھر یہ جس جگہ مارے جا رہے ہوتے ہیں وہ 3 مختصر جگہیں ہیں. ایسے گول دائرہ بنا ہوا ہے، اس میں ایک ستون ہے، اس کے اندر پھینکنی ہے بس. تو اگر 50,000 آدمی، لاکھ آدمی یا 20 لاکھ آدمی ایک جگہ پر اتنے کنکر ڈالے تو اس کو تو پہاڑ بن جانا چاہیے. لیکن وہاں ڈالتا بھی کوئی نہیں جہاں سے چنتے ہیں، یہاں سے ہٹاتا بھی کوئی نہیں جہاں پہ پھینکتے ہیں، لیکن تھوڑی سی مٹھی بھر بچے ہوئے ہوتے ہیں. تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ جن لوگوں کا حج مقبول ہوتا ہے فرشتے وہاں سے ان کی کنکریاں چن کر لے جاتے ہیں. اب یہ کہاں لے جاتے ہیں اس کی وضاحت نہیں ہے، لیکن میرا ایک تصور آتا ہے کہ چونکہ پھر یہ پاک باز لوگوں کی ہیں، شاید اللہ انہیں پھر مزدلفہ میں ڈلوا دیتے ہوں کہ آئندہ سال پھر حاجیوں نے آنا ہے تو یہ وہاں جا کے پھینکو. تو یہ رمی جمرات اس کو کہتے ہیں، کنکریوں کا مارنا. بعض دفعہ وہاں پر لوگ بےہودگی کرتے ہیں، پاؤں سے چپل اتاری زور سے مارا، شیطان ہے اس کو مارو. حالانکہ یہ 3 مقدس مقامات ہیں جو قبولیت دعا کی جگہ ہیں. یہاں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ماری تو پھر ایک رمی سے دوسری رمی کے درمیان آپ نے دعا فرمائی، ایسے دوسری سے تیسری کے درمیان آپ نے دعا فرمائی. تو ان کے مارنے کے بعد وہاں پر جو دعا مانگی جائے اللہ ان دعاؤں کو قبول کرتے ہیں. اور بسم اللہ پڑھ کے پھر اللہ اکبر کر کے کنکریاں مارنی ہیں، اکٹھی نہیں مارنی. ہر آدمی نے ایک ایک کنکری یوں گن کے چن کے علیحدہ مارنی ہے. اس میں ایک بات یہ یاد رکھیں کہ اس کا جو احاطہ ہے اس کے اندر جا پڑے بس، ضروری نہیں کہ اس ستون کو لگے یا نہ لگے. اندر چلی گئی تو گویا آپ کا حکم شریعت کا آپ نے پورا کر دیا. یہ وہ جگہ ہے جہاں ابراہیم علیہ السلام کو 3 مقام پر شیطان نے روکنے کی کوشش کی تھی کہ اپنے ننھے سے معصوم سی جان ہے، چھوٹا سا بچہ ہے اسماعیل، اس کو اٹھا کر لے کے جا رہے اور قتل کرنے کے لیے چھری ساتھ لے کر، کوئی عقل کی بات کرو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کنکر اٹھائے اور اس کو مارے. پھر آگے آیا تو پھر اپنے ایسے کیا، پھر آگے آیا تو پھر ایسے کیا. تو یہ وہ ادا ہے خلیل کی جو آج رہتی دنیا تک اللہ نے اسے باقی رکھا ہوا ہے. ایک تو یہ اس حکم کی تفصیل بتائی جا رہی ہے. پہلے دن صرف ایک کو مارا جاتا ہے، 10 کو، 11 کو سب کو مارا جاتا ہے، 12 کو بھی سب کو مارا جاتا ہے، 13 کو اگر کوئی رات کو وہاں ٹھہرے تو پھر اگلے دن مار کے نکلے. اگر پہلے چلا گیا ہے تو کوئی بات نہیں، وہ حرم کعبہ میں چلا جائے. یہ حج کے چند احکامات تھے. اب میں ایک بات اس حوالے سے عرض کرنا چاہتا ہوں. حج انسانیت کا سب سے بڑا اجتماع ہوتا ہے حضور کی امت میں، کیونکہ حضور کی نبوت کائنات کے لیے ہے. تو حضور کے امتی بھی پوری کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں. پہلے نبی قوموں کے تھے تو ان کی نبوت اس قوم تک تھی، وہ اپنی قوم کو کہہ دیتے تھے. حتیٰ کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ خاتون عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی کہ آپ مجھے کچھ تعلیم دیں. تو حضرت عیسیٰ نے اس سے پوچھا تو کس قبیلے سے ہے؟ تو اس نے اپنے کسی قبیلے کا نام بتایا. فرمایا انی رسول اللہ الی بنی اسرائیل، میں تو بنو اسرائیل کا رسول ہوں، میرا فیض تجھے نہیں ملے گا، جو تمہاری طرف نبی آیا تھا تو ادھر جا. لیکن حضور کا فیض عرب کو، عجم کو، شرق کو، غرب کو، شمال کو، جنوب کو، کائنات میں آسمانوں کی دنیا میں کوئی مخلوق ہے ان کے لیے بھی، تحت الثری میں کوئی مخلوق ہے تو اس کے لیے بھی ہے. اب انسانوں کے لیے ضروری تھا کہ یہ کہیں کٹھے تو ہوں، تو اللہ نے حج کی فرضیت کا حکم دیا. اس میں 2-3 درس ہیں. ایک سبق تو یہاں ہے لمن اتقى واتقوا اللہ. حج میں اصل مقصود
اللہ کا خوف ہے، ڈر ہے۔ ساری زندگی کھاتے پیتے ہو، یہاں رب نے کہا ہے سر پہ کپڑا نہیں رکھنا، یہاں کہا ہے کفن کے 2 ٹکڑے پہننے ہیں، یہاں کہا ہے بس لبیک اللہم لبیک کے ترانے کہنے ہیں، یہاں پر تم نے جانور کو ذبح کرنا ہے، یہاں پر رات کو رونا گڑ گڑانا ہے، یہاں پر مانگنا ہے۔ جو اس کا حکم ہے اس کو پورا کرتے ہیں اور بن دیکھے پورا کرتے ہیں، یہ اصل کمال تقویٰ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ حج کے اجتماع سے ہمیں کئی چیزیں سمجھ میں آتی ہیں۔ ایک وحدت لسانی، ہمارے ہاں قوموں میں زبان کا تعصب ہوتا ہے۔ میں سرائکی ہوں، یہ پنجابی ہے، یہ پٹھان ہے، یہ فلاں بلوچی ہے، اس کی فلاں بولی ہے۔ تو عرب میں جب حج کے موقع پہ جتنے جاتے ہیں تو زبانی تعصب کو شریعت نے ختم کر کے ایک اصول سکھایا کہ سب کہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ دوسرا یہ ہے کہ رنگ کا تعصب بھی شریعت نے ختم کیا ہے کہ یہ گورا ہے، یہ کالا ہے، یہ امیر ہے، یہ غریب ہے، یہ عربی ہے، یہ اجمی ہے۔ یہ جتنے تعصبات ہیں سب کے سب حج پر ختم ہو جاتے ہیں۔ پھر لباس کا تعصب بھی جو دنیا کے اندر ہوتا ہے تہذیبوں کا، کہ ہماری تہذیب میں ہے، جیسے ہندوؤں کی اپنی ایک تہذیب ہے، وہ کچھ بھی ہو جائے وہی لباس پہنیں گے۔ سکھوں کا اپنا ایک لباس ہے، کچھ بھی ہو جائے وہ وہی پہنیں گے۔ لیکن شریعت نے حج کے موقع پر ایک لباس کا تعین کیا کہ ایک نیچے تہبند باندھو، ایک اوپر چادر پہن لو۔ اب ساری دنیا یہی لباس پہنے گی، اس میں کوئی یوں نہیں کہہ سکتا کہ عربیوں کا لباس تو یہ ہوگا، اجمیوں کا یہ ہوگا، جناب یمن سے آنے والوں کا تو یہ ہوگا، فلسطین والوں کا یہ ہوگا۔ سب کا لباس ایک، سب کی زبان ایک، سب کی زبانوں پہ ترانہ ایک، قومیت ختم، ملکی تعصب ختم، لسانی تعصب ختم، اور سارے اس کا مقصود صرف اللہ کا ڈر اور خدا کا تقویٰ کہ اللہ کا حق اللہ کو اور بندے کا حق بندے کو دو۔ یہ اصل حج کا خلاصہ اور نچوڑ ہے۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی ہر سال حج فرض ہے؟ آپ خاموش ہو گئے۔ پھر پوچھا، پھر آقا خاموش ہو گئے۔ پھر پوچھا تو حضور نے فرمایا میں ہاں کر دوں تو اللہ فرض کر دے گا۔ اس لیے جس کو طاقت ہو وہ جائے، ہر آدمی پہ ذمہ نہیں۔ ایک حج کر لیا ہے دوسرے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں کسی کے حصے میں ہے، توفیق ہے، اسباب ہیں، طاقت ہے تو بے شک چلا جائے۔ تو ایک تو یہ مسئلہ، یہاں تک آ کے اس آیت پر حج کے احکام ختم ہوئے۔